अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं नीलम अस्लम। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे। शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान बाइज्जत बरी हो गए, लेकिन क्या जेल से बाहर आ पाएंगे? इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूं। साथ ही खैबर पख्तूनख्वा में एक नया निज़ाम इंसाफ आने जा रहा है। नए निज़ाम इंसाफ में सर पर ईंट मारी जाएगी, किसके हुक्म से मारी जाएगी और उसके बाद पीछे रह जाने वाली जो फैमिली होगी उसको किस तरह से दिलासा दिया जाएगा, इस नए निज़ाम इंसाफ पर बात करने जा रही हूँ। किसकी जानिब से ये हुक्म दिया गया, ये बड़ा ही अहम है। साथ ही साथ इद्दत में निकाह केस में खावर मानिका का वकील अब भाग रहा है, क्यों पेश नहीं हो रहा, इसके ऊपर बात करने जा रही हूँ। साइफर केस में आज की अदालती कार्रवाई में क्या कुछ हुआ, ये भी इस वीडियो का हिस्सा होगा। जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपना फीडबैक आप कमेंट्स में दे सकते हैं। तो सबसे पहले बात हो जाए, इमरान खान साहब को एक और कामयाबी मिल गई। इससे पहले एक केस में वो सुरखरू हुए थे, एक और केस में वो सुरखरू हो गए, लेकिन अभी मुकाबला बड़ा सख्त है क्योंकि 200 से ज़ायद तो केसेस है। खैर, ये जो केस है ये भी बड़ा अहम केस है। इसके बारे में भी बहुत ज़्यादा उस वक्त भी क्रिटिसिज्म किया गया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, और हुकूमत ने भी पीडीएम जो थी उस वक्त सीज़न 1 उसने बड़ा जोर लगाया था कि ये बड़ा ही कोई मजबूत केस उन्होंने बना दिया। आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से लॉन्ग मार्च किया गया था 2022 में, और उस वक्त किया गया था जब दफ़ा 144 लगी गई थी और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी जो लीडरशिप है उसके खिलाफ मुकदमात बन गए थे। अब इस केस में हुआ क्या है, अब वो आपको बताने जा रही हूँ कि इस्लामाबाद के जुडिशल मजिस्ट्रेट ने लॉन्ग मार्च के दौरान तोड़ फोड़ के केसेस में इमरान खान और दीगर की बरियत की दरख्वास्तों पर समाअत की। अदालत ने कहा कि इमरान खान और दीगर मुल्जिमान पर लॉन्ग मार्च के दौरान लोगों को उकसाने का इल्ज़ाम है। अगर पब्लिक को इमरान खान और दीगर ने उकसाया है तो इसका तो कोई सबूत मौजूद होगा, कोई इंटरव्यूज़ मौजूद होंगे जो कि प्रोसिक्यूशन को साबित करना पड़ेगा, लेकिन प्रोसिक्यूशन के पास कुछ भी नहीं था। कोई ऐसा एविडेंस पेश नहीं किया गया, कोई ऐसा इंटरव्यू पेश नहीं किया, कुछ पेश नहीं किया गया, जिसके बाद बानी पीटीआई और दीगर के खिलाफ कोई सबूत अदालत में मौजूद ना होने की वजह से और रिकॉर्ड ना काफ़ी होने के ऊपर अदालत ने इन केसेस में इमरान खान को बरी कर दिया बाइज्जत। शाह महमूद कुरैशी, आमिर यानी, फैसल जावेद, शीरी मज़ारी, इन सबको भी नामजद किया गया था इस केस में, वो तमाम लोग भी बरी हो गए हैं। अच्छा, ये एक और, क्योंकि ये केस को भी बड़ा बनाया गया था कि दफ़ा 144 है, कानून तोड़ा गया, रियासत को चैलेंज किया गया, ये किया गया, वो किया गया, इल्ज़ाम लगा दिया था इमरान खान पे। और 9 मई का केस भी ऐसा ही है, उसमें भी इल्ज़ाम इमरान खान पर ही लगाया गया कि इन्होंने ही प्लानिंग की है, इन्होंने ही साजिश की है, लेकिन वहाँ पर भी रिकॉर्ड नहीं है, वहाँ पर भी सबूत नहीं है। इसीलिए उन केसेस का भी कोई, जितने वो रिजॉल्व के साथ केसेस चलाए जा रहे हैं उनका वो किसी साइड पे इसलिए नहीं लग रहे क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो जोड़ा जा रहा है और इमरान खान साहब के साथ जो जोड़ा जा रहा है, जब अदालत रिकॉर्ड मांगेगी तो वो नाकाफ़ी होगा। खैर, उस केस के ऊपर जब पेशरफ्त होगी तो वो भी आपको बताऊंगी, लेकिन उससे पहले जो अहम केस है वो ये है कि डेरा इस्माइल खान में अली अमीन गंडापुर, जो कि इमरान खान के वज़ीर आला हैं, इमरान खान के नामज़द करदा खैबर पख्तूनख्वा में, उन्होंने ये कहा, उन्होंने उन्होंने खिताब करते हुए कहा कि रिश्वत देने वाला और लेने वाला दोनों दोज़खी हैं। चलो, यहाँ तक तो बात ठीक है जो उन्होंने कही। ये उन्होंने इससे पहले असम्बली के फ्लोर पर भी कहा था कि कुरान पे हलफ उठाएं कि आप ना रिश्वत लेंगे, ना रिश्वत देंगे, ना करप्शन करेंगे। यहाँ तक भी बातें, हालांकि ओथ में ही ये सारी चीज़ें शामिल थी, इसके लिए अलग से हलफ लेने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन चलें उन्होंने उठाया, हम क्या कह सकते हैं, उनका ये कह सकते हैं कि उनका पर्सनल फेथ है, तो हम इसके ऊपर कोई तबसरा नहीं करते। लेकिन इसके आगे वो जब उन्होंने रेड लाइन क्रॉस की है, जो कि उनका बनता नहीं है, और एक रिस्पॉन्सिबल पोजीशन पे हैं और उनको ये बातें जेब नहीं देती, वो ये कि उन्होंने कहा कि रिश्वत मांगने वाले के सर पर ईंट मारो और मेरा नाम लो, मुझसे शिकायत ना करना, और उसके बेटे को कहो कि तुम्हारा बाप जो था वो जहन्नुम में जा रहा था, मैंने उसको जहन्नुम से बचाया, इसलिए मैंने उसको मार दिया। जो उसकी फैमिली होगी, जिस भी शख्स के सर पे ईंट मार के उसको मार दोगे। और उन्होंने फिर ये कहा कि अवाम गैरत करे और मौके पर सज़ा दे। अब ये कौन साबित करेगा कि कौन रिश्वत मांग रहा था या कौन रिश्वत दे रहा था या कौन रिश्वत ले रहा था? ये तो फिर आपने मॉब अटैक और वो जो सड़कों पे हम इंसाफ करते हैं, जिससे हम जान छुड़ाना चाहते हैं, जो हमारे लिए अजाब बना हुआ है, सड़कों पर अजाब के बगैर किसी सबूत के, बगैर किसी एविडेंस के आप फ़ौरन से लोगों को सजाए मौत देना शुरू हो जाए, तो ये तो उसी की कैटेगरी है, तो उसी में फॉल कर रहा है। ये तो सुसाइडल मिशन है।
ایک میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ اسی لیے لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو تو کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہے، اس کے تو اپنے ہی موسٹلی لیڈرز ایسے ہیں جو ایسی ایسی سٹیٹمنٹس دے دیتے ہیں جو کہ خود ہی پارٹی کے اوپر کویشچنس ریز کر دیتی ہیں کہ بھائی یہ کیا آپ کس بات کو پریچ کر رہے ہو، آپ کہہ رہے ہو بس مار دو، موقع پہ انصاف کرو، سزا دو، میرا نام لے دو، آپ کون ہو، آپ کا کیا نام لیں گے؟ آپ کسی کو کوئی مار کے کہہ دے کہ علی امین گنڈاپور کے کہنے پہ مارا ہے، آپ ہو کون؟ آپ وزیر اعلیٰ ہو، آپ خادم ہو اس پورے صوبے کے، آپ یہاں پہ سپریم عدالت نہیں ہو، آپ سپریم جج نہیں ہو، آپ چیف جسٹس نہیں ہو، انفیکٹ چیف جسٹس بھی یہ حکم نہیں دے سکتا کہ میرا نام لو اور مار دو کسی کو بھی۔ یہ کیا جہالت ہے؟ اس سے باہر نکلیں، اگر آپ وزیر اعلیٰ بن گئے ہیں تو وزیر اعلیٰ کی طرح بیہیو کریں، آپ صرف ڈیرہ اسماعیل خان کے اب رکن اسمبلی نہیں رہ گئے، اب آپ ایک وزیر اعلیٰ ہو، پورے صوبے کو آپ ریپریزنٹ کر رہے ہو، اور خیبر پختونخوا کی جیسی نیچر ہمیں پتہ ہے کہ وہاں پہ لوگوں کی جس طرح سے ٹریننگ ہوتی ہے، اگر چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جھگڑے اس حد تک جائیں گے تو پھر تو میرے خیال سے وہاں کوئی نہیں بچے گا، اور کل کو کوئی آپ کا سر پھاڑ کے کہہ دے گا، سر پہ اینٹ مار کے کہہ دے گا جی آپ رشوت مانگ رہے تھے کسی سے، پھر کیا ہوگا؟ آپ کے اراکین اسمبلی، آپ کے جو کلیگز ہیں ان میں سے کسی کا سر پہ اینٹ مار کے کہہ دے گا کہ بس جی مار دیا، اس کی اولاد کو کہہ دے گا مار دیا، آپ کے والد جہنم میں جا رہے تھے میں نے ان کو بچا لیا جہنم سے۔ تو یہ جو جہالت ہے نا، میرے خیال سے اس سے بہت زیادہ اوائڈ کرنے کی ضرورت ہے پاکستان تحریک انصاف کو، اور کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے۔ کبھی شیر افضل مروت کوئی نئی پھلجھڑی چھوڑ دیتے ہیں، کبھی یہ کوئی بات کر دیتے ہیں، بھائی فوکس کرو، ریگنگ ہوئی ہے اس کے اوپر فوکس کرو، پرفارمنس کے اوپر فوکس کرو، کچھ کام کر کے دکھاؤ، کوئی نئی پالیسیز لے کے آؤ تاکہ لوگ کہہ سکیں یہ دیکھیں جی یہ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف، اور یہ پاکستان کا نقصان ہو رہا ہے اگر باقی صوبوں میں پاکستان تحریک انصاف نہیں۔ اگر خیبر پختونخوا جیسی حکومت یا اس طرح کا وزیر اعلیٰ ہوگا، لوگ شکر کریں گے، شکر ہے ان کی باقی صوبوں میں حکومت نہیں آئی۔ تو پلیز یہ رسپانسبلٹی آپ کے کاندھوں پہ، تو ذرا رسپانسبلٹی کا مظاہرہ کریں۔ اب بات کر لیتے ہیں عدت میں نکاح کیس، جس کی بڑی بڑی لمبی سماعتیں ہو رہی تھی بڑی جلدی میں، کہ وہ ملک کی سلامتی کا مسئلہ بنا ہوا تھا اور ایسا لگ رہا تھا مذہب خطرے میں، اور یہ کیس کا فیصلہ آ گئی، سب کچھ ملک کا جو مستقبل ہے وہ بچایا جا سکتا ہے۔ اس کیس میں خاور مانیکا کے جو وکیل ہیں وہ پیش نہیں ہوئے، سلمان صفدر پیش ہوئے، اور رضوان عباسی جنہوں نے بڑی جلدی سماعت کروائی تھی اور بڑی جلدی وٹنسز پیش کیے تھے، وہ پیش نہیں ہو سکے، اور انہوں نے کہا کہ جو اس میں عمران خان صاحب کے وکیل ہیں، بشرا بی بی کے وکیل ہیں، انہوں نے کہا پہلے تو رات تک سماعتیں کروائی جا رہی تھی، اب موجود ہی نہیں ہے، اب موصوف کدھر چلے گئے ہیں؟ تو اس کے بعد جب وہ پیش نہ ہوئے تو یہ کیس کی سماعت 27 مارچ تک ملتوی کر دی گئی۔ یہ اتنا اسٹریٹ فارورڈ کیس ہے، اتنا سمپل کیس ہے، جو پچھلی عدالت نے شرمناک فیصلہ دیا ہے، جو پاکستان کے لیے ایک واقعی پاکستان کی جو عدالتی تاریخ ہے اس میں ایک دھبے کے طور پر یاد رکھا جائے گا۔ اب یہ کیس جلدی وہ اپنا داغ دھو سکتے ہیں، اس کے لیے 44 سال ذوالفقار علی بھٹو کی طرح انتظار نہیں کرنا پڑے گا، لیکن اس کے لیے لمبی ڈیٹس یہ دے رہے ہیں۔ پہلے اتنا امپورٹنٹ کیس تھا یہ کہ الیکشن سے پہلے نتیجہ آنا ضروری تھا، اب یہ اتنا غیر اہم ہو گیا ہے کہ اس میں ایک ہفتے کی ڈیٹس دی جا رہی ہیں۔ دوسری جانب آ جاتے ہیں سائفر کیس کے اوپر۔ سائفر کیس پہ جو جج کا کنڈکٹ ہے وہ چیلنج ہو گیا۔ جج صاحب نے ایک روز اگر عمران خان صاحب کے اور شاہ محمود قریشی صاحب کے کچھ وکیل اپنی الیکشن کیمپین میں بزی تھے اور عمران خان صاحب کے وکیل نہ پیش ہو سکے، تو انہوں نے جلدی 24 گھنٹوں کے اندر سرکاری وکیل ان کے لیے مقرر کر دیا تھا، جس کا کوئی بیک گراؤنڈ نہیں چیک کیا، جس کی کوئی پروفائل نہیں تھی، جس کے لیے کوئی میرٹ لسٹ نہیں تھی، بس انہوں نے جلدی اور ایک ایسے وکیل کو جس کے بارے میں عام اسٹیٹ کاؤنسل کو عام الفاظ میں بیان کروں کہ وہ حکومتی طرف سے کئی بار عمران خان کے اگینسٹ پیش ہو رہا تھا، وہی جو ہے وکیل اسٹیٹ کاؤنسل وہی عمران خان کی فیور میں آ کے اگر دلائل دینا شروع کر دے تو آپ امیجن کر سکتے ہیں اس نے کیا دلائل دیے ہوں گے۔ 24 گھنٹے میں ہو گیا اور کوئی اس میں رولز اینڈ ریگولیشنز فالو نہیں کیے گئے، پتہ نہیں کیا جلدی تھی، 18 20 گھنٹے کی سماعتیں ہوئی ہیں۔ تو یہ لوپ ہول سائفر کیس میں آئے ہیں سامنے، جو کہ ہمیں پہلے ہی نظر آ رہے تھے، اور ابھی اس کیس کی جو سماعت ہے وہ ملتوی کر دی گئی ہے پیر تک، اور یہ اس میں آج جو بیرسٹر سلمان صفدر ہیں انہوں نے پورا جو لوپ ہولز تھے کہ کس طرح سے جج کی اس میں فوراً سے وکیل کی اس میں فوراً سے تعیناتی ہوئی اور جو جج کا مس کنڈکٹ ہے وہ انہوں نے سامنے رکھا ہے، جس کے بعد ایسا لگ رہا ہے کہ اس کیس میں کسی حد تک پاکستان تحریک انصاف کو رولز اینڈ ریگولیشنز کی بیس کے اوپر ریلیف ملتا نظر آ رہا ہے، کیونکہ وہ فالو ہوتے دکھائی نہیں دیے۔ تو یہ آج کی اہم نیوز پاکستان ٹوڈے میں، پاکستان کی ہائی لائٹس۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔